अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। इस वक्त 2.25 अरब आबादी की जिंदगियां दांव पर लगी हुई हैं। दो इंतहाई ताकतवर मुसल्लह अफवाज, दो एटमी मुल्क एक दूसरे के आमने सामने हैं। पाकिस्तान का मशरकी पड़ोसी भारत, उसके सर पर इस वक्त जंगी जुनून सवार दिखाई देता है। नरेंद्र मोदी जो मीटिंग्स गुज़श्ता 2 रोज़ में कर चुके हैं, उसके बाद पाकिस्तान के इदारों के पास ये मुसद्दका इंटेलिजेंस इतलात मौजूद हैं कि अगले 12 से 24 घंटे नहायत अहम हो सकते हैं। सरहदों पर इस वक्त री एनफोर्समेंट की जा रही है। एक मिरर डिप्लॉयमेंट है जिसका सिलसिला जारी है और उसके हवाले से पाकिस्तान ने दुनिया भर के ममालिक को आगाह करना शुरू कर दिया है कि भारत अगर किसी किस्म की जारहियत करेगा, अग्रेसर के तौर पर सामने आएगा, तो फिर दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। क्या वाकई जंग का खतरा पाकिस्तान और इंडिया इस खित्ते के सर पर मंडला रहा है, और क्या पूरी दुनिया इसी तरह बैठकर देखती रहेगी तमाशाई के तौर पर, या फिर अब आलमी कुव्वतें मैदान में उतरेंगी और दो एटमी मुल्क जिनके दरमियान जंग एक ऐसे नतीजे पर मुंतज हो सकती है, एक ऐसे नुक्ते पर पहुंच सकती है जहां पर सिर्फ ये खित्ता और ये दो ममालिक नहीं बल्कि पूरी दुनिया सफ़र करेगी। क्या ये एक न्यूक्लियर एस्केलेशन में तब्दील हो सकती है? ये तमाम वो सवालात हैं जिनके साथ आज हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार हम्माद हसन साहब। साथ ही मेरे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़िया निगार ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गज़नफ़र अली साहब, और कुछ ही देर में हमारे साथ साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा एजाज़ अहमद चौधरी, बल्कि मुझे मेरी टीम की तरफ से बताया गया कि एजाज़ अहमद चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा। एजाज़ चौधरी साहब, आपसे आगाज़ करेंगे। आप मुख्तलिफ़ पोजीशंस पर रहते हुए इंडिया के साथ डील करते रहे, आप इंडियन माइंड सेट को जानते हैं। नरेंद्र मोदी के वक्त जब वो वज़ीर आज़म था तो आप सेक्रेटरी ख़ारजा भी थे, साउथ एशियन सार्क के डायरेक्टर जनरल भी रहे हैं, आप इंडियन माइंड सेट को समझते हैं। इस वक्त जिस जिंगोइज़म का, जिस वॉर हिस्टीरिया का मुजाहरा किया जा रहा है और जो मूवमेंट हो रही है, इज़ इट नॉर्मल? क्या ये वाकई उस नहज पर है जहाँ पर आपको भी लगता है या आपकी एस्टिमेशन है कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला कर सकता है? देखें, ये तो अब एक वतीरा ही बन गया है। मैं अभी एक इसकी किताब देख रहा था, कॉन्डोलीज़ा राइस का, तो वो 2001-2002 का देख रहा था। तो उस वक्त भी इंडिया ने बड़ा ब्राउगेट किया और मिसाइल लगा दिए, जबकि इनके पास कोई इस तरह की एविडेंस नहीं थी। तो ये बगैर एविडेंस के ये एक इनका शेवा बन गया है कि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाओ और चढ़ाई कर दो। तो मैं समझता हूँ कि ये एक यानी हक हमसाईगी का बिल्कुल तरीकाकार ये नहीं होना चाहिए। इतने दिन हो गए हैं, कोई आपने इल्ज़ाम नहीं लगाया और आपने माहौल को इतना ज़्यादा चार्ज कर दिया है बड़ा। वहाँ पे अगर आपके उनके चैनल देखे, बल्कि जिस दिन ये वाक़या हुआ तो उस दिन ही उनके टीवी चैनल्स ऐसे बोलना शुरू हो गए जैसे जंग शुरू हो चुकी है। तो उसकी वजह से मेरे ख्याल इंडियन गवर्नमेंट जो है वो पिछले इतने सालों से जो हाइपर नेशनलिज्म उन्होंने शुरू किया हुआ था, हिंदुत्व का कर रहे थे, तो वो अब वो खुद वो एक लफ्ज़ किसी ने इस्तेमाल किया, कमिटमेंट ट्रैप में, उसमें आ गए हैं। वो खुद पकड़े गए हैं कि जनाब हमें कुछ करना है। तो इसलिए ये तो हम सारे ही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ ना कुछ करेंगे, लेकिन उनको अब ये भी अंदाज़ा है कि क्योंकि पाकिस्तान भी तैयारी पकड़े हुए है, इसलिए मैं नहीं समझता कि वो इतने बेवकूफ़ होंगे कि पूरी जंग करेंगे। वो कहीं कोई किसी किस्म का जो उन्होंने करना है उसका जवाब भी पा लेंगे, लेकिन आई होप कि बेटर सेंस प्रिवेल्स और वो इस तरह के उस रास्ते पे ना चले। नहीं, ये तो हम उम्मीद रख सकते हैं, लेकिन आपने नोट किया होगा कि एजाज साहब, कल एक मुलाकात हुई है 7 लोक कल्याण मार्ग में, जो रेजिडेंस है इंडियन प्राइम मिनिस्टर की, और आरएसएस चीफ मोहन भगवत वहाँ पर जाकर मिलते हैं। इट्स अ वेरी रेयर डेवलपमेंट के आरएसएस चीफ को वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह पर बुलाकर 1 घंटा तवील मुलाकात की जाए, और ज़ाफ़रानी रंग के कपड़े पहन रहे हैं नरेंद्र मोदी, which has its own significance। तो हमारी तवक्को तो यकीनन है कि इंडिया इस इंतहाई इक़दाम से गुरेज करेगा जो खुद इंडिया को कई दिहाइयाँ पीछे फेंक देगा। लेकिन थर्ड टर्म, प्रॉबेबली द लास्ट टर्म, 75 साल में बीजेपी अपने पॉलिटिशियंस को रिटायर कर देते हैं, वो 74 साल के हैं, वो टर्म भी शायद पूरी करेंगे नहीं करेंगे, ये सवाल लोगों के जहनों में बहरहाल मौजूद है। ऐसे वक्त में जिस नरेंद्र मोदी को आप जानते हैं, आप क्या समझ रहे हैं कि व्हाट वुड बी द थॉट प्रोसेस? जो इंडियन नेशनल सिक्योरिटी अपरेटस है, उसने कल बैठकर जब अपने प्राइम मिनिस्टर से ये गो अहेड लिया, द कार्ट ब्लांश, ब्लैंक चेक, कि आप जो करना है आप करें, क्या चल रहा होगा इस वक्त?
देखिए, पिछले 6 साल से नरेंद्र मोदी ने ये तासुर देने की कोशिश की अपने मुल्क में कि मैंने कश्मीर का मसला हल कर दिया, मैंने कश्मीर की स्टेटहुड ख़त्म कर दी है और पाकिस्तान के साथ भी अब एक किस्म का हमारा डिस्कनेक्ट है मुकम्मल तौर पर, और कश्मीर में टूरिज्म आ गया है और अब ये सब सेटल हो गया। हालांकि वो सेटल नहीं हुआ था, हत्ता कि जो प्रो इंडिया कश्मीरी भी थे वो भी अब खफा हो चुके हैं। तो कुछ ना कुछ वहां पे चलता है और चल रहा है। 7 लाख फौज है, वो उन्होंने ये नहीं देखा कि ये कश्मीर का मसला, अब वो उनकी बड़ी सख्त एम्बेरसमेंट है उनको। तो उन्होंने क्या किया कि चले इस एम्बेरसमेंट से हटाने के लिए तवज्जो इंडिया पाकिस्तान का क्राइसिस शुरू कर दे। तो मुझे ये एक आर्टिफिशियल क्राइसिस लगता है इन ऑर्डर टू डिफ्लेक्ट अटेंशन फ्रॉम कश्मीर, जहाँ पे वो समझते थे कि उन्होंने एक मसला हल कर लिया है। उनका ख्याल था कि मैंने अपनी मिलिट्री मसल से ये मसला हल कर लिया है, वो हुआ नहीं है हल। ठीक है, हम भी कंडेम करते हैं इस किस्म के कोई टेररिस्ट इंसिडेंट हो कहीं पे भी जाने जाएं, लेकिन कश्मीर के अंदर मसला तो मौजूद है। इसलिए अब आप इधर पाकिस्तान की तरफ करके, आपने पहले भी माजी में किया है, कई बार करके देखा है, वो उसका मसले से हल हुआ नहीं है। ना कश्मीर का मसला इससे जाएगा हल होगा, लेकिन इधर न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में अलबत्ता बहुत बड़ा कोई क्राइसिस भी बन सकता है। जी एजाज साहब, मैं आपके पास वापस आता हूँ। जाहिर है कि हमने ये भी सुनना है आपसे कि ये डिप्लोमेटिक ऑप्शंस अब क्या है पाकिस्तान के पास। प्रैक्टिकली लगता ये है कि इंडिया इस वक्त 6 दरियाओं के ऊपर काबिज हो चुका है, ऑल द रिवर्स दैट फ्लो इनटू पाकिस्तान फ्रॉम इंडिया। इसका क्या मतलब है और हम क्या सफारती हल इसका तलाश कर सकते हैं या नहीं? लेकिन अब ब्रिगेडियर गजनफर साहब, ये बताइए कि 2020 में अभी एजाज साहब भी बता रहे हैं कि नरेंद्र मोदी का इमेज और उसका ज़रा एक बड़ा मसला बना हुआ है। 2020 मई का महीना, चाइना और इंडिया के दरमियान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर स्कर्मिशेस शुरू होती हैं और वो माचो मैन, वो 56 इंच की छाती, उसका नाम सरेंडर मोदी पड़ जाता है। वो एक हजीमत है, वो एक शर्मिंदगी है जिसको वो लेकर अपने साथ फिर रहा है अपने कांधों पर। अब जाने का वक्त है उसके, अब नहीं तो आज से 2 साल बाद चला जाएगा। डू यू थिंक कि एक ऐसा शख्स अपनी 3rd टर्म में इस किस्म की कोई चीज़ करना चाहता है कि जिसको वो एज अ ट्रॉफी अपने साथ घर ले जाए, सेलिब्रेट करे, और पाकिस्तान के ऊपर या तो हमला कर देना या हमले का ऐसा तासुर देना, इसके पीछे उसके अपने ज़ाती ऑब्जेक्टिव्स भी हैं? ईसा बिल्कुल वो करना चाहता है। हमें इसकी किसी कन्फ्यूजन में, किसी मिसकैलकुलेशन में रहना नहीं चाहिए, और इसका बाहरा उसने इजहार भी किया। अभी आप तमाम पहलगाम की वजह से कश्मीर दोबारा हाईलाइट हो गया है। जो डेड हुआ था वो दोबारा हाईलाइट हो गया है, क्योंकि पहलगाम कश्मीर के अंदर वाक़ है और पाकिस्तान भी बार बार रेफरेंस दे रहा है कश्मीर के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है, और कश्मीर के अंदर जो 12 किस्म के इनह्यूमन लॉज जो JNK पब्लिक सिक्योरिटी एक्ट से शुरू होकर टाडा और पोटा और इस किस्म के लोग लगा के जरा कश्मीरियों पे जुल्म ढाया जा रहा है, वो कश्मीरी भी उसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं। एक बात याद रखिएगा कि नरेंद्र मोदी जैसे शख्स को अपने इमेज की कोई परवाह नहीं, और ये उसने बारहा कहा है कि मुझे तो गालियाँ पड़ती हैं तो गालियाँ पड़ती रहेंगी, आई एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दैट। असल में ये जो रिलीजन पॉलिटिकल जो चीज़ें आपस में और एक्सट्रीमिज्म की जब चीज़ें आपस में मिक्स होती हैं तो वो वही चीज़ें होती हैं जो हिटलर ने जर्मनी के साथ किया था, और अल्टीमेटली क्या हुआ कि जर्मनी जो है वो 2nd वर्ल्ड वॉर के बाद यही फिनोमेना आपको नरेंद्र मोदी के अंदर नजर आ रहा है कि वो मजहब कार्ड को इस्तेमाल कर रहा है पॉलिटिक्स के लिए और हाइपर नेशनलिज्म के लिए। अभी ये रिसेंट जो इलेक्शन हुए उसमें उसने कहा था कि मैं 2/3 या 4/3 जीतूंगा, तो नहीं, लेकिन उसको हुकूमत बनाने में कामयाब हो गया। जो थिन मेजॉरिटी थी वो ली। इसका मतलब ये है कि वहाँ पे कुछ यही हाइपर नेशनलिज्म से, हिंदुत्व से और RSS से, और RSS की जो फिलॉसफी है कि इंडिया के अंदर सिर्फ हिंदू रहेंगे और बाकी लोगों को या तो हिंदुइज्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा या वो जो है वो अपना हिंदुस्तान छोड़ के चले जाएं। तो इस किस्म की जो चीजें नजर आ रही है आपको, उसके अंदर आप देखिए ब्रिगेडियर साहब आपके योर वीक ऑन सिग्नल्स, मेरे तक आपकी आवाज़ नहीं पहुंच रही। जैसे आपसे राब्ता बहाल होता है तो मैं दोबारा आपके पास वापस आऊँगा। हमाद हसन साहब,
آج جو تفصیلات نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے سامنے رکھی ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے 230 کلومیٹرز اس لائن آف کنٹرول سے جہاں سے بھارت یہ الزام لگا رہا ہے کہ پاکستان کی طرف سے لوگ آئے تھے، از دیر اے پاسبلٹی 2:20 پر ایک انسیڈنٹ اوور ہوتا ہے، 30 منٹ کا راستہ ہے اس پولیس اسٹیشن کا، ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے اور اس میں یہ اسٹیبلش کرتی ہے پولیس، وہ کہتی ہے کہ اکراس دا بارڈر ان کے تانے بانے ہیں، یہ ملے، یہ کیسے، یہ انڈیا کا کون سا چہرہ ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں؟ جہاں پہ واقعہ ہوا وہ ایل او سی سے 400 کلومیٹر دور ہے، اسی کشمیر میں 9 لاکھ فوج موجود ہے انڈیا کی۔ تو پہلا سوال تو اس واقعے نے انڈین فوج کے کمپیٹنسی پہ، ان کی کارکردگی پہ اٹھا لیا کہ آپ کی فوج کہاں ہے، آپ کی انٹیلیجنس کہاں ہے۔ چلو وہ تو بعد میں دیکھیں گے کہ واقعہ ہوتا ہے اور 4-5 منٹ کے اندر وہ آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں، انویسٹیگیشن بھی کر لیتے ہیں، مجرم کا تعین بھی کر لیتے ہیں، اور 5 منٹ کے اندر پاکستان پر الزام بھی لگا لیتے ہیں۔ ان کے جو پروپیگنڈا باز، جو فیک نیوز والے ہیں، وہ سارے کے سارے مختلف سٹوڈیوز میں بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ ایک شور شرابہ اور ایک ہنگامہ اٹھا لیتے ہیں کہ پاکستان نے یہ کیا۔ بھائی 5 منٹ کے اندر یہ دنیا کی تیز ترین انویسٹیگیشن ہے، اور پھر ایک جذباتی فضا بنا دیتے ہیں۔ مودی سعودی عرب سے فوری طور پر دلی آ جاتے ہیں، وہاں وہ روی شنکر فارن منسٹر کو اور اجیت ڈول قومی سلامتی کے مشیر کو بٹھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے پانی بند کر دیا۔ تو ایک جذباتی فضا وہ تخلیق کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ بھائی آپ انویسٹیگیشن کر لیں، پھر پاکستان ان کو آفر کر دیتا ہے جس طرح پٹھان کوٹ میں کیا تھا کہ آئے اکٹھے جوائنٹلی انویسٹیگیٹ کرتے ہیں معاملے کو، اس سے بھی بھاگ جاتے ہیں۔ پٹھان کوٹ میں بھی بھاگ گئے تھے، سمجھوتا ایکسپریس میں بھی بھاگ گئے تھے۔ اس سے تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جب آپ جوائنٹ انویسٹیگیشن سے بھاگ جاتے ہیں، جب آپ 5 منٹ کے اندر مجرم کا تعین بھی کر دیتے ہیں، جب آپ مختلف سٹوڈیوز میں بٹھائے گئے وہ جو فیک تجزیہ نگار ہیں آپ کے، ان کے ذریعے ایک شور اور ایک ہنگامہ کریٹ کرتے ہیں، تو اس سے یہ تمام ایویڈنسز تو خود بخود بتا رہی ہیں کہ اس کا اصل مجرم کون ہے، کہاں پر یہ منصوبہ بنا اور کیا اس کے پیچھے ہے۔ پھر جو ہی سعودی عرب سے پہنچتے ہیں، اجلاس کرتے ہیں، کہتے ہیں میں نے پانی بند کر دیا، ایک جذباتی طور پر بات کرتے ہیں، بھئی یہ پانی آپ بند کر سکتے ہیں، یہ تو عالمی بینک کا معاہدہ ہے، وہ اس کا ثالث ہے، وہ درمیان میں موجود ہے، یہ ایک انٹرنیشنل معاہدہ ہے، صرف 2 ملکوں کا نہیں ہے، اس میں تو ورلڈ بینک کا کردار بھی ہے۔ حماد صاحب، میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں کہ پولیٹیکل ظاہر ہے کہ ہمارا جواب کیا ہونا چاہیے اور اس کی کیا سچویشن ہے۔ اعزاز چودھری صاحب، جو تفصیل ابھی تک سامنے آئی ہے، نیو یارک ٹائمز نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے، 100 سے زائد ممالک کے سفارتکاروں کو ساؤتھ بلاک میں بلا کر بریفنگ دی گئی ہے، اور جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز ہے، ماضی کا ٹریک ریکارڈ تو یہ تھا کہ چاہے ہاف کوکڈ ہو، چاہے کنکاکٹڈ ہو، لیکن کچھ نہ کچھ ایویڈنس رکھنے کی کوشش کی جاتی تھی کہ لنک کر دیں آپ پاکستان کے ساتھ۔ یہ ہم فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں سے نکلنے والے ڈپلومیٹس جنہوں نے آن کنڈیشن آف انانیمٹی مختلف انٹرنیشنل میڈیا آرگنائزیشن سے بات کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے کوئی ایویڈنس نہیں رکھا، ایک ریٹورک ہے کہ ماضی میں پاکستان کا فلاں ٹریک ریکارڈ ہے لہٰذا وہ اس کے پیچھے ہیں۔ کیا اس پہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ کیا انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ وہ اب اتنا زوراور بھینسا بن گیا ہے کہ اس کو کسی کو انٹرنیشنل کمیونٹی میں بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور اس کو وہ ایک ایسا بے لگام گھوڑا ہے جس کو لگام کوئی ڈال ہی نہیں سکتا، اور وہ جو چاہے گا کر گزرے گا، اسے صرف انٹرنیشنل کمیونٹی کو آگاہ کرنا ہے کہ ہم پاکستان کو رسپانسبل سمجھتے ہیں؟ کوشش تو وہ بہت کر رہے ہیں کہ بین الاقوامی برادری کو بتا سکیں، لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جب آپ کوئی ثبوت نہ دیں تو بین الاقوامی برادری بھی آپ کا اس طرح ساتھ نہیں دیتی، کنڈیم سب کرتے ہیں۔ ہم نے خود بھی، یعنی پاکستان گورنمنٹ نے افسوس کا اظہار کیا، میرے نزدیک تو کنڈیم کرنا چاہیے، کنڈیم آج کر دیا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو اسحاق ڈار صاحب کی اوپننگ تھی اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ٹیررزم ان آل اٹس فارمز اینڈ مینیفیسٹیشنز وی کنڈیم اٹ۔ جی ہاں، تو لیکن کسی بھی ملک نے ان کے اس الزام تراشی کا ساتھ نہیں دیا، کسی بھی ملک نے یہ نہیں ساتھ دیا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے کیا ہے، کیونکہ ثبوت ہی کوئی نہیں ہے تو کوئی اور ملک کیوں شامل ہوگا؟ تو یہ جتنی ڈپلومیسی کر رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔
क्योंकि तमाम मुल्कों के पास अपनी इंटेलिजेंस होती है, उनकी अपनी सैटेलाइट कम्युनिकेशंस होते हैं, उनके पास इंफॉर्मेशन होती है, उनको मालूम होता है कि भाई किसने क्या किया है। इसलिए आज की इतनी वेल कनेक्टेड दुनिया में आप किसी पे इल्ज़ाम लगा दें और ये एक्सपेक्ट करें कि दुनिया आपके साथ खड़ी हो जाएगी, नहीं होगी खड़ी। और ये चीज़ हम उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने एक दो बार पूछा, कहीं देखा प्रोग्राम में, तो इंडियन एक डिप्लोमेट ये जस्टिफाई कर रहे थे कि ये पैटर्न है पुराना। तो भाई पैटर्न तो फिर हमारी तरफ भी उसी तरह बना हुआ है। अब जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमें भी आपके फिंगरप्रिंट्स नजर आ रहे थे, हमें आपके यहाँ टारगेटेड असैसिनेशन जो आप कर रहे हैं वो भी नजर आ रही हैं। यहाँ कुलभूषण 2016 से बैठा है हमारे पास, जिसको हमने रेड हैंडेड पकड़ लिया था। तो लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान जो है इल्जाम एकदम से नहीं लगाता है, पहले इन्वेस्टिगेट करता है और फिर इल्जाम लगाता है। तो मेरे ख्याल में इस दफा उनकी क्रेडिबिलिटी बहुत गिरी है, और ये जितना उसको बढ़ा रहे हैं दुनिया को बताने के लिए, उतना ज्यादा दुनिया का एतबार उनसे हटता जा रहा है। तो ये उनके लिए काउंटर प्रोडक्टिव होगा। एजाज चौधरी साहब, ब्रिगेडियर गजनफर साहब मेरे साथ ही रहिए, मुझे ब्रेक पे जाना है। ये बात तो जाहिर है कि एस्टैब्लिश्ड है कि इंडिया का ये पैटर्न है, वो इल्ज़ाम लगा देता है कि रिस्पॉन्सिबल स्टेट के तौर पर बिहेव करता है, लेकिन इस वाक़े की आड़ लेते हुए उन्होंने प्रैक्टिकली हमारे दरियाओं पर कब्जा कर लिया है। इसके ऊपर पाकिस्तान के पास अब क्या तोड़ होगा, बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी और हम बात कर रहे हैं इंडियन अग्रेशन और अग्रेसिव स्टेप्स की। एजाज चौधरी साहब ये बताइएगा कि जाहिर है कि जब भी कोई मुल्क इस किस्म का कोई काम करता है, जारियत शुरू करता है, बड़ी सोच विचार की जाती होगी। ये नी जर्क रिएक्शन पे नहीं होता, और ये तवक्को शायद हमें भी नहीं रखनी चाहिए कि एक 1.5 अरब आबादी का मुल्क बिल्कुल ही जो है वो इस तरीके से एट हीट ऑफ द मोमेंट डिसीजन लेता हो। जाहिर है कि जो कुछ हो रहा है इसके कोई अल्टीरियर मोटिव्स भी होंगे, कोई वजूहात भी होंगी। पहला स्टेप जो हमने देखा, इंडस वाटर्स ट्रीटी को इन अबेंस डाल देना, और प्रैक्टिकली 3 दरिया उनके पास थे, रावी, सतलुज और ब्यास, और बाकी जो 3 दरिया हैं जहाँ पर उनका वुलर बैराज मौजूद है, जहाँ पर किशन गंगा डैम है, जहाँ पर बगलियार 1 एंड बगलियार 2 हैं, अगरचे उनमें स्टोरेज कैपेसिटी इतनी नहीं है, दे कैन ओनली स्टोर मे बी 5% ऑफ द टोटल वाटर, लेकिन इसको हेल्ड इन अबेंस करने का मतलब तो इंडिया ने प्रैक्टिकली 6 के 6 दरिया इस वक्त उसके काबू में है। 3 का वो पानी रोक सकता है, 3 के पानी के साथ वो छेड़छाड़ करना शुरू हो चुका, अपने डैम्स की, रिजर्वॉयर्स की फ्लशिंग उसने कर दी, जो सेडिमेंट्स थे वो बहा दिए, जो कि अलाउड नहीं है इंडस वाटर ट्रीटी में बिफोर पीक मॉनसून। तो अब पाकिस्तान के पास कौन सा ऐसा डिप्लोमेटिक ऑप्शन है कि हम इंडिया को मजबूर कर सकें? क्या फिजाई रास्ता बंद करके, या हमें काइनेटिक डोमेन में जाना पड़ेगा? एक तो मेरा ख्याल है कि आप कह रहे थे ना कि ना कोई इनका वजह तो होगी, तो मैंने शुरू में वजह बता दी आपको, जो मेरे नजदीक वजह है कि ये अपनी लेगेसी छोड़ना चाहते हैं। इनका ख्याल था मैंने कश्मीर का मसला हल कर दिया, वो हुआ नहीं, तो एक फ्रस्ट्रेशन है, उसका इजहार है। और दूसरा, कुछ इनके अपने लोग उकसा रहे हैं। कई ऐसे, मैंने कांग्रेस MP का भी आर्टिकल पढ़ा जिसमें उसने कहा कि जी पाकिस्तान को खत्म करने का वक्त आ गया, तो एक दीवानगी का आदम है। ये जो इंडस वाटर ट्रीटी आपने कही है, ये उसमें पानी रोक तो नहीं सकते ये बिल्कुल, और वो अलबत्ता वो जो असर आपने लफ्ज़ सही इस्तेमाल किया कि छेड़खानी कर सकते हैं, सोइंग सीजन में रोक लें, बेवक्त ज़्यादा छोड़ दें, सैलाबी कैफियत कर दें, ये काम वो अलबत्ता कर सकते हैं। लेकिन उनको ये याद रखना चाहिए कि पानियों का मामला बड़ा संगीन होता है। हमने तो ऑलरेडी कह दिया ये एक्ट ऑफ वॉर होगा अगर आपने पानी को कहीं और भेजा या कुछ रोकने की कोशिश की। तो ये मेरे ख्याल में उस वक्त आपकी बात सही है, ये तो फिर जंग होगी अगर वो पानी को डिफ्लेक्ट करते हैं या रोकने की कोशिश करते हैं। एज ऑफ नाउ मेरे ख्याल में उनसे इतना आसान नहीं होगा रोकना। उनको ये भी ज़हन में डर है कि भाई कल को ब्रह्मपुत्रा पे इंडिया, चाइना भी ना रोक के तो अपना तिब्बत की तरफ पानी ले जाए और सारा जो ये देखते रह जाए। तो दुनिया भर में लोग देखते हैं कि पानी के मसले के ऊपर कोई किसी किस्म का एग्रीमेंट नहीं टूटने चाहिए। ये जो नाइल का डेल्टा है, इसमें 8 या 9 मुल्क हैं उसमें से निकलते हैं, और इजिप्ट इज द लोअर राइपेरियन। तो ऐसे नहीं होने देते लोग। इंडिया ने अबेंस में किया है, इसलिए कैंसिल नहीं किया। बड़े अरसे से वैसे इंडियंस ये कह रहे थे कि इसको नेगोशिएट किया जाए, यानी मेरे जैसे लोग ये कहते हैं कि कुछ साइड पे ऑप्शनल प्रोटोकॉल या एडिशनल प्रोटोकॉल करें जिसमें एनवायरमेंटल चेंजेस वगैरह बेशक कर लें। ट्रीटी को दोबारा नेगोशिएट नहीं किया जा सकता। अलबत्ता ये उस पर भी इन्होंने पिछले साल अगस्त से परमानेंट इंडस वाटर कमीशन
की मीटिंग्स जो है वो भी ख़त्म की हुई हैं। तो इनके हॉस्पिटैलिटी तो बहुत पुरानी है, इस मामले में चल रही है और ये शायद थोड़ी देर और चलेगी, लेकिन ये जंग इस तरह जंग करके कामयाब नहीं हो सकते। ये खुद भी भस्म हो जाएंगे, ये न्यूक्लियर लेवल पे जा सकती है जंग, ये बिल्कुल बेवकूफ़ी है। इनको कई बार रोकना पड़ता है। पिछली मरतबा भी 2019 में माइक पॉम्पियो ने अपनी किताब में लिखा कि मुझे रोकना पड़ा, उनको बात करनी पड़ी। शायद इस दफा भी किसी को ये कुछ कहना पड़े। यूनाइटेड नेशंस है, यूनाइटेड स्टेट्स है, ब्रिटेन है, चाइना है, और सऊदी अरेबिया है, ये सारे ममालिक जो हैं ये हिंदुस्तान से भी ताल्लुक रखते हैं और पाकिस्तान से भी। लेकिन क्या हमारे पास ऐसे सफारती कार्ड्स हैं? क्या हमारे पास ऐसे सफारती कार्ड्स हैं? यानी हमने उनका, अगर हम आईसीपी बंद कर देते हैं, इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट, उनको ट्रेड नहीं करने देते, फ़िज़ाई हदूद बंद कर देते हैं, उनकी कॉस्ट एयरलाइंस की बढ़ जाती है, ये छोटे छोटे इकदाम हैं। कोई ऐसा कार्ड भी है कि जिसके ज़रिए सिर्फ सफारती तौर पर यह हल हो सके? लिटिगेशन में जाना एज एन एग्रेसर, वो बैठा हुआ है, उसके कब्जे में है, छेड़छाड़ उसने ऑलरेडी शुरू कर दी। अब जब सोइंग सीजन आएगा, अब अंदाज़ा तो यही है कि वो पानी के साथ छेड़छाड़ करेगा। 5-6 दिन वो रोक सकता है, वो रोक भी लेगा, नुकसान भी होगा पाकिस्तान को। हम कैसे मजबूर करें इंडिया को, या हमें लड़ना पड़ेगा? देखिए, एक सतह पर ये बयानिए की जंग है। हिंदुस्तान जो इतनी मेहनत कर रहा है, सारी दुनिया में अपना नुक्ता नज़र पहुंचा रहा है, उनके बहुत सारे इंग्लिश के चैनल्स खोले हुए हैं उन्होंने, वो अपना नुक्ता नज़र पहुंचा रहा है। उनके अमेरिका के जो थिंक टैंक के साथ जुड़े हुए हैं, उनके कई थिंक टैंक्स, हमें भी इस किस्म की एफर्ट करनी पड़ेगी। हमारे थिंक टैंक्स को रिसर्च करके, बहुत सारा मटेरियल जमा करके कि किस तरह माजी में हिंदुस्तान का क्या किरदार रहा है, ये बात पहुंचानी होगी हमें। और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने सफारत खानों में भी ये मालूमात पहुंचाएं, उनको हिदायत दें कि वो थिंक टैंक्स में भी जाएं और मीडिया में भी जाएं, ताकि हमारा भी बयानिया पहुंच सके वहाँ पर। जी सही। ब्रिगेडियर गजनफर साहब, ये बताइए कि एक तरफ इंडिया है और दूसरी तरफ पाकिस्तान, दोनों न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज़ हैं, लेकिन जाहिर है कि न्यूक्लियर के डोमेन में चीज़ें जाना, खुदा ना करे कि वहाँ पर मामलात जाएं, एक इम्बैलेंस ऑफ पावर ज़रूर है। लेकिन एक तरफ राफेल तैयारे हैं, दूसरी तरफ JF-17 थंडर है, J-15 मिज़ाइल हैं, दूसरी तरफ ब्रह्मोस मिज़ाइल हैं, वहाँ पर S-400 मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम है, हमारे पास भी स्टेट ऑफ द आर्ट मशीनरी एंड मैन बिहाइंड मशीन मौजूद हैं। जो मिलिट्री पावर कंपैरिजन है करंट डायनामिक्स में, और पाकिस्तान की जो डिफेंस एंड सिक्योरिटी नीड्स हैं, उसमें हमारी प्रिपेयर्डनेस को आप कहाँ रैंक करते हैं? इससे बात यह है कि आजकल जो कॉन्टूर्स ऑफ वॉरफेयर हैं, जो कॉम्प्लेक्शन ऑफ वॉरफेयर है, वो कम्प्लीटली तब्दील हो गई है। इसलिए तब्दील हो गई है कि ज़्यादा जो वॉरफेयर है वो टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड हो गई है। आप स्टैंड ऑफ डिस्टेंस से फायर करें, आप अपना बैक डिस्टेंस पे रह के आप दुश्मन की जो इलाके में किसी भी टारगेट को हिट कर सकते। वो डिपेंड करता है उस रेंज पे, उस आर्टिलरी पीसेस की रेंज पे, या मिसाइल पीसेस की रेंज पे, या गोलों की रेंज पे, या रॉकेट लॉन्चर्स की रेंज पे, वो कहाँ तक चीज़ को लेके जा सकते हैं। और यही फेयर है कि ये जंग जो है, जो अगर कन्वेंशनल तौर पे शुरू होती है, क्योंकि जो इंडिकेशन अभी तक आ रही हैं उसमें पहले मैं ये समझ रहा था कि चूंकि ये कश्मीर का मामला है, पहलगाम का मामला है, तो इंडिया इस चीज़ को लाइन ऑफ कंट्रोल तक रेस्ट्रिक्ट करेगा। सही। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज अभी सामने आ रही हैं, और जैसे रात को जफरवाल की साइड के ऊपर जो अपना लाइटें बंद की गई और वहाँ पर डार्कनेस की गई, अखनूर ब्रिज के ऊपर, अखनूर ब्रिज आपको पता है अगर भिब्बर या चक पंडत में खड़े हो तो आपको तवी के क्रॉस अखनूर शहर भी नजर आता है, और अखनूर ब्रिज जो जम्मू से हाईवे जा रही है और अखनूर को कनेक्ट करती है वो भी नजर आता है। वहाँ पे एक ब्लैकआउट किया गया। फिर आज बड़ी खबरें आ रही हैं बहुत सारी जगहों पे कि खास तौर पे ये कसूर से ऊपर जो साउथ में, कि वहाँ पे जो लोग जो ये अपना खबरें दे रहे हैं, वहाँ पे जो बॉर्डर पे लोग रहते हैं, हमारे बहुत सारे दोस्त रहते हैं, उनकी ज़मीनें वहाँ पे, तो उन्होंने ये रिंग करके बताया कि जी वहाँ पे इंडियन इलाके में ये अनाउंसमेंट हो रही है कि लोग अपने घरों से पीछे चले जाएं, अपना सामान ले जाएं और इसको जगहों को खाली कर दें। अब ये अबियाल डोगर से ऊपर जब आप जाते हैं तो ये इंटरनेशनल बॉर्डर आ जाता है। तो जब मैं सिर्फ इन ग्राउंड रियलिटीज को देखता हूँ, ग्राउंड पिक्चर को देखता हूँ, तो मुझे लग रहा है कि इंडिया सिर्फ इस चीज को लाइन ऑफ कंट्रोल या वर्किंग बॉर्डर तक रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा, बल्कि वो इसको इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर भी लेके आ रहा है। अब इंटरनेशनल बॉर्डर पे जब आप आते हैं तो जंग तो एक बहुत बड़ा
دنیا کے قوانین کے حساب سے, UN کے قوانین کے حساب سے, وداؤٹ اینی جسٹیفیکیشن, جسٹ میکنگ اے انسیڈنٹ آف اے ٹیرر اٹیک, جو فالس فلیگ آپریشن ہے, اس کے اوپر ایک سوورن کنٹری کے خلاف جنگ شروع کرنا تو کسی بھی قانون میں یا UN کی کسی ریزولیشن میں نہیں آتا. لیکن وہ وہ کریں گے کیا؟ مجھے یہ میرا فیئر ہے, یہ میری سوچ ہے کہ انہوں نے شاید یہ سوچا ہے کہ وہ جیسے پہلے بھی وہ کہتے رہے ہیں کہ کوئی لمیٹڈ ایریا میں کامبیٹ گروپس بنا کے, اور جب آپ کامبیٹ گروپس کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ انفینٹری کی بھی بات کرتے ہیں, آپ آرمڈ کور کی بھی بات کرتے ہیں, آپ آرٹلری کی بھی بات کرتے ہیں, آپ اپنا APCs کی بھی بات کرتے ہیں, کہ وہ کمپوز کر کے جیسے ان کی کولڈ اسٹور ڈاکٹرین ایگزسٹ بھی کر رہی تھی, جس کے خلاف پاکستان نے شارٹ رینج میزائل بنائے تھے 350 سے لے کے 450 کی رینج کے. تو لگ یہ رہا ہے جس وقت میں ان گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھتا ہوں تو اور جس طرح آپ نے کہا, آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کہا انڈین آرمی کو کہا کہ جائیں جی آپ اپنا پلان کریں, اپنا افینسو پلان کریں, ایئر فورس کو کہا جی آپ اپنی پلاننگ کریں, ٹارگٹ کو ہٹ کریں. اب اس کو وہ اگر ایئر فورس سے کمبائن کرتے ہیں, اور جیسے کہا جا رہا ہے کہ ہم نے ٹارگٹ لاک کیے ہوئے ہیں اور کوئی ایئر وائلیشن ہوتی ہے اور پاکستان کے اندر کسی جگہ پہ جا کے ہٹ کیا جاتا ہے, تو یہ تو پھر ایک آل آؤٹ وار شروع ہو جائے گی. تو جو اس کا پھیلاؤ بریگیڈیئر صاحب, اس کا جو پھیلاؤ ہے جس کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں, جس کو ہم خود بھی اب انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لائن آف کنٹرول پر تو پاکستان اور انڈیا کے درمیان, دو ملکوں کے درمیان کہیں پر بھی ہوتا ہے تو وہاں تو یہ ڈکلیریشن آف وار سمجھا جاتا ہے, لیکن ان پاکستان اینڈ انڈیاز کیس یہ تو روٹین رہی ہے, LOC کا ہاٹ ہو جانا, وہاں پر شہادتیں ہو جانا, وہاں پر بھاری توپ خانے کا استعمال ہو جانا. لیکن جو اب سکیل نظر آ رہا ہے, 12 دسمبر 2022 یہی موہن بھگوت جن سے ملاقات کی ہے ابھی نریندر مودی نے, اور راجناتھ سنگھ یہ تقریریں کر رہے تھے انڈیا گیٹ پر کھڑے ہو کر کے پاکستان کا بننا ایک اتہاسک غلطی تھی اور اس غلطی کو انڈو کرنے کا ٹائم آ گیا, ریکھا کو, سیما ریکھا کو مٹانے کا وقت آ گیا ہے. یہ جو تقاریر تھیں, یہ جو گفتگو ہے, اور پھر ان کے اپنے آزاد کشمیر کے حوالے سے, گلگت بلتستان کو ہتھیانے کے حوالے سے ان کی قراردادیں بھی ہیں, ان کی گفتگو میں بھی جھلکتا ہے. کہیں انڈیا کے ذہن میں آپ کے خیال میں ایسا کچھ تو نہیں چل رہا؟ یہ تو اندرا گاندھی کے زمانے سے ہے. اندرا گاندھی کی پہلی اسپیچ آپ کو کانگریس میں یاد ہے, وہ پہلی دفعہ الیکٹ ہوئی تھی, اس نے کہا تھا آئی کوٹ کہ میں اپنے پرکھوں کی ایک غلطی کو معاف نہیں کر سکتی کہ انہوں نے سب کانٹیننٹ کا بٹوارا کیا. سب کانٹیننٹ ان کے باپ کا تھا. یہاں تو اس زمانے میں ہندو بھی آباد تھے, مسلمان بھی آباد تھے, لیکن یہ دماغی طور پہ اس چیز سے کمپرومائز نہیں کر سکے. اور اس نے یہ کہا تھا کہ میں کوشش کروں گی کہ اس بٹوارے کو انڈن کر سکوں. اگر میں کر سکی تو آپ مجھے کامیاب سمجھیے گا, نہ کر سکی تو میں ناکام ہوں گی. اور ایسٹ پاکستان کے بعد بنگلہ دیش جو بنایا گیا اور جو اس کو جو بریفنگ دی گئی تھی RN کول نے, جو ان کا اپنا اس کا را کا اپنا چیف تھا اس زمانے میں, تو اسے کیا کہا تھا؟ اس کے بعد اس نے یہ بھی کہا تھا کہ جب ہم نے اس کو تو کر دیا بنگلہ دیش کا, ہم بلوچستان کی طرف کانسنٹریٹ کر سکتے. اندرا گاندھی کا فیمس سینٹنس تھا جو اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ نہیں بھی حالات سازگار نہیں ہے, انٹرنیشنل کمپلیکشن ایسی نہیں ہے کہ ہم یہ کام کر سکیں. تو یہ تو بڑی پرانی سوچ ہے. اور یہی سوچ جب میں نے کہا نا, جب انہوں نے کانگریس مذہب کا کم استعمال کرتی تھی, جنہوں نے مذہب کو ہائپر نیشنلزم میں جب ڈالا ہے, تو یہ تو نریندر مودی کا آبجیکٹو ہے کہ میں کسی طرح پاکستان پہ حملہ کروں. وہ بارہا اپنے ساتھ بہت سارے لوگوں سے اس چیز کو ایکسپریس کر چکا. اسی لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ لائن آف کنٹرول پہ انہوں نے سیز فائر معاہدہ ایبروگیٹ ختم کرنا تھا, وہ انہوں نے کر دیا. لیپا ویلی میں فائر ہو رہا ہے, 3 دن سے فائر ہو رہا ہے, اس میں چھوٹے ہتھیار بھی استعمال ہو رہے ہیں, بڑے ہتھیار بھی استعمال. لیکن انٹرنیشنل بارڈر پہ میں آپ کو آج بتا دوں, اگر یہ کرتے ہیں تو یہ جنگ پھر کنونشنل وار سے نکل جائے گی. صحیح. یہ پھر میزائل ڈومین میں پہلے چلی جائے گی, اور میزائل ڈومین میں اگر یہ گئی تو اس کا اسکیل اور فردر بڑھ سکتا ہے. صحیح. اچھا, اس صورتحال میں کیا ہوگا؟ میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں, میرے ساتھ رہے حماد حسن صاحب. مجھے بریک پہ جانا, میں سوال آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں. جو اس وقت گریوٹی آف دا سچویشن ہے, دیٹ کالز فار یونٹی. اتحاد کی ضرورت ہے. اتحاد پاکستان میں سیاسی استحکام, ہم گزشتہ 3 سال سے ایک انسٹیبلٹی کی فضا میں جی رہے ہیں. ایک پیغام جیل سے آ گیا ہے اتحاد کے حوالے سے, وہ کتنا پازیٹیو ہے, اور کیا اس کو اب ریسیپروکیٹ ریاست کی طرف سے, حکومت کی طرف سے کیا جائے گا؟ کیا ایسی کوئی سوچ موجود ہے؟ اور ایک عجیب و غریب معنی خیز خاموشی ہے مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی, اس کی کیا وجہ؟ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. حماد حسن صاحب, ڈیسپریٹ ٹائمز کے لیے پھر ڈیسپریٹ میئرز ریکوائر ہوتے ہیں.
اس وقت جتنا بڑا تھریٹ، ایکسٹرنل تھریٹ موجود ہے، اس کے لیے ہمیں ایک اتحاد اور یگانگت کی فضا چاہیے۔ ایک ٹویٹ آ گیا کل عمران خان کا کہ ہم فارم 47 کی حکومت کو نہیں مانتے لیکن انڈیا کے خلاف ہم متحد ہیں۔ اپنے شکوے بھی کیے اور انڈیا کے حوالے سے اور RSS آئیڈیالوجی کو کال آؤٹ کیا ہے۔ اس ٹویٹ کو ایک بہتر اپرچونٹی سمجھتے ہوئے ملک میں اتحاد کے لیے کیا کوئی سوچ بچار ہے کہ اس کا جواب بھی پازیٹیولی دے دیا جائے؟ عمران خان صاحب کو شاباش تو دینی پڑے گی، مشکلات کا سامنا ہے، خود بھی جیل میں ہیں، اہلیہ بھی جیل میں ہیں، ہزاروں کارکنوں پر مقدمات ہیں، جیلوں میں ہیں، لیکن وطن اور دھرتی کا حوالہ آیا تو انہوں نے اپنے معاملات کو پس پشت ڈال دیا اور کہا کہ انڈیا کے خلاف ہم سب متحد ہیں۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، تاریخی طور پر جب ہم دیکھیں تو 65 وار جب ہو رہی تھی تو اس سے پہلے ایک سیاسی کشیدگی بالکل عروج پر پہنچ گئی تھی، خصوصاً جب فاطمہ جناح کے الیکشن کے معاملے میں تمام سیاسی قوتیں مخالف تھیں، کنونشن مسلم لیگ بھی بن چکی تھی، لیکن پھر تمام سیاسی قوتیں آ کر مارشل لائی حکومت کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ ایوب خان نے ریڈیو پر تقریر کی، وہ اس تقریر کو الطاف گور نے لکھا تھا، بڑی یادگار تقریر ہے، ہمارے بزرگ اب بھی اس کا حوالہ دیتے ہیں، لیکن ولی خان بھی کھڑا تھا، مفتی محمود بھی کھڑا تھا، ابوالعلا مودودی بھی کھڑے تھے، نوابزادہ نصر اللہ خان بھی کھڑے تھے، تمام کے تمام سیاسی قیادت آ کر ڈکٹیٹر ایوب خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے اور کہا تھا کہ ملک کا معاملہ ہے تو ہم سب اکٹھے ہیں۔ پھر 71 میں بھی ایسا ہوتا ہے، سب سے زیادہ پریشان وہی ولی خان تھے جن پر غداری کے الزامات لگتے رہے، تمام لوگ اکٹھے تھے۔ 88 میں جنیوا معاہدہ ہوتا ہے تو وہ بے نظیر بھٹو جس کے والد کو پھانسی ہو چکی تھی، جن کے بھائی قتل ہو گئے تھے، کہ کیا کچھ نہیں ہوا تھا، وہ آ کر محمد خان جنیجو کے ساتھ بیٹھ گئی تھی۔ عمران خان اسی روایت کو نبھا رہے ہیں، تو ایک تو اس پہ یقیناً ان کی شاباش بنتی ہے کہ انہوں نے اپنے معاملات کو پیچھے کیا ایسی کوئی سوچ موجود ہے؟ آپ کو ایسا سگنل نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، جب عمران خان نے یہ بات کی نا، عیسیٰ نقوی صاحب، جب انہوں نے یہ بات کی تو اس بات کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ یہ ایک پاپولر لیڈر کی بات ہے، یہ اگر میں اور آپ کریں تو اتنی اہمیت اس کی نہیں ہوگی، لیکن اگر اس نے کر لی تو وہ ایک پاپولر لیڈر ہے، لاکھوں کروڑوں لوگ اس کے فالوئنگ میں ہیں، وہ ان کے آئیڈیل ہے، تو یہ بات سرایت کر گئی عوام میں، ان کی بات جو ہے وہ سرایت کر گئی۔ وہ جو بہت ٹیمپریچر بہت اوپر گیا تھا، وہ اس کو تو فوری طور پر انہوں نے ڈیفیوز کر دیا۔ اب اسٹیبلشمنٹ کا رویہ یا عمران خان کے ساتھ معاملات، ظاہر ہے یہ تو ایک حقیقت ہے کہ ایک تناؤ ہے دونوں کے درمیان، لیکن اب چونکہ فضا اور منظرنامہ مکمل طور پر تبدیل ہونے جا رہے ہیں تو اس وقت تو ہمارے لیے 190 ملین بھی اہم نہیں ہے، عدت کیس بھی اہم نہیں ہے، ہمارے لیے کچھ اور چیزیں اہم نہیں ہے۔ ہمارے لیے اگر سب سے اہم چیز، اہم ترین چیز ہے تو وہ پاکستان ہے۔ پاکستان عمران خان کا بھی ہے، پاکستان جنرل عاصم منیر کا بھی ہے، پاکستان شہباز شریف کا بھی ہے، پاکستان میرا اور آپ کا بھی ہے، اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو پاکستان جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کا بھی ہے، 3 مرتبہ کے سابق وزیر اعظم، 4تھی مرتبہ بننا چاہتے تھے، نہیں بن پائے، ان کے لیے انفارچونیٹلی ان کی جماعت کی کارکردگی الیکشن میں جیسی رہی، لیکن لوگ بہت سارے توقع کر رہے تھے کہ شہباز شریف خود نون لیگ کے اصل لیڈر نہیں ہیں، اصل لیڈر تو میاں محمد نواز شریف ہے، یقیناً وہ ہیں۔ انہوں نے لب کشائی نہیں کی، اس قدر جنگجوانہ سٹیٹمنٹس، اتنی ہائٹن ٹینشنز، کیا وہ کوئی اپنے گڈ آفیسز کا استعمال کرتے ہوئے کوئی بیک ڈور پہ کوئی جندل کے ساتھ بات کر کے کوئی مودی کے ساتھ کوئی معاملات ڈیفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو لب کشائی نہیں کر رہے؟ وہ کیوں خاموش ہے؟ دیکھیں عیسیٰ صاحب، اس کو ہم جذباتی انداز میں تجزیہ نہیں کر سکتے، یعنی اس سے یہ تو ہم سب کے علم میں ہیں کہ نواز شریف کے انڈیا میں اچھے خاصے تعلقات ہیں اسی نریندرا مودی کے ساتھ۔ ان کے نواسے یا نواسی کے شادی میں بھی وہ چند گھنٹوں کے لیے نواسی کی شادی میں کابل میں ناشتہ کیا، دوپہر کا کھانا لاہور میں جاتی عمرہ اور رات کا کھانا دلی میں۔ دیکھیں مشرق کا تو مزاج ہی یہی ہے نا
کہ جب آپ کسی کی شادی غمی میں جاتے ہیں تو آپ کے ان کے ساتھ ذاتی تعلقات ہوتے ہیں تبھی جاتے ہیں. جب وہ آئے تھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کے ساتھ انتہائی قریبی تعلق میں ہے. پھر واجپائی بھی ان کے کہنے پر آئے تھے. تو بی جے پی کے ساتھ ان کی قربت یا بھارتی لیڈروں کے ساتھ یا جو بزنس مین ہے، بزنس کمیونٹی ہے، ان کے ساتھ، انٹلیکچوئلز کے ساتھ، وہ کچھ ایک صحافی بھی آئی تھی ان کو ملی، تو ان کے انفلوئنس سے ہم انکار نہیں کر سکتے. لیکن وہ خاموش ہیں تو ہم فوری طور پر اس کی تشریح نہیں کر سکتے، کیونکہ بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہوتی ہے نہیں، میں وہی وہ پاسبلٹی فوری کی بات طور کر رہا پر ہوں کہ سامنے نہیں. کیا وہ کہیں اپنے بیک ڈور ڈپلومیسی میں یہی بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی میں میاں نواز شریف ہیں تو وہ یہ نہیں ہوگا کہ وہ میڈیا پر تمام باتیں پھیل جائے گی. وہ بہت خاموشی کے ساتھ، بہت آہستگی کے ساتھ پس پردہ معاملات ہوتے ہیں. لیکن ایک بات ہے، ابھی تک اس کا کوئی ثبوت سامنے نہیں آیا. صحیح. بریگیڈیئر صاحب، آپ کو بہت اچھے سے اندازہ ہے پاکستان کی فائر پاور کیا ہے، انڈیا کی فائر پاور کیا ہے، اور ایک امبیلنس تو بہرحال موجود ہے. جو بائنگ کیپیسٹی ہے، رقبہ ہے یا آبادی ہے، ان تینوں چیزوں میں انڈیا ہم سے زیادہ ہے. اس کے ریزروز زیادہ ہیں، تو ایک چھوٹا سا ایک امبیلنس ہے. کتنے % چانسز ہیں کہ ایک فل بلون وار ٹرن ہو جائے گی انٹو اے نیوکلیئر ایسکلیشن؟ اور اگر یہ ہو جاتی ہے، کتنے دن کا تھریش ہولڈ ہے آپ کے خیال میں ایک ایسی لڑائی کو کنونشنل ڈومین میں رکھنے کا؟ دیکھیے، نیوکلیئر بڑا سیریس چیز ہے، اور اس کو انسان ویسے نہ سوچے تو بہتر ہے. کنونشنل وار کے ایک تھریش ہولڈ ہوتے ہیں، اور اگر وہ تھریش ہولڈ ٹچ ہو جائے تو پھر آپ نے یہ اسٹوریج کے لیے تو بنایا نہیں ہے، انڈیا نے بھی اسٹوریج کے لیے نہیں بنایا. اس کا امپیکٹ پھر صرف یاد رکھیے گا کہ پاکستان اور انڈیا تک نہیں رہے گا. اس کا امپیکٹ جو ہے وہ اکراس دا ریجن جائے گا. جاپان میں ابھی تک افیکٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں. اب بہت ساری میں آپ کو انوائرمنٹل چیز بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ کسی ویپن کو استعمال کرتے ہیں، کسی میونیشن کو استعمال کرتے ہیں، تو کہتے ہیں نا، ہوا کا رخ جس طرف ہوتا ہے اس میونیشن کے افیکٹ اس وقت ٹریول کرنا شروع کر دیتے ہیں. جی، پاکستان کے ساتھ افغانستان لگتا ہے، انڈیا کے ساتھ اور ممالک لگتے ہیں. تو یہ اس کا جو افیکٹ ہے یہ ریجنل امپیکٹ ہوگا. تو اس کو it will be very catastrophic. اور کنونشنل وار جو ہے اس کو آپ سیکٹر تک یا ایک پرٹیکولر سیکٹر تک محدود تو کر سکتے، لیکن اگر جیسے فرض کریں ہم ایک ہائپوتھیٹیکل سچویشن ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ کسی ایک سیکٹر میں حملہ ہوتا ہے، کوئی آپ کر لیں، کوئی بھالپور والی سائڈ پہ ہو، تو پاکستان پھر کسی اور طرف سے انڈیا کے اوپر اٹیک کرے گا نا، وہاں تو وہ کنٹیسٹ کرے گا. جب آپ کسی اور جگہ سے ان کے سینسیٹیو ٹارگٹ کو اٹیک کریں گے تو پھر دیکھیے اس کا وہ جو دائرہ کار ہے وہ تو وسیع ہو گیا، اور وہ کنونشنل وار کا دائرہ کار وسیع ہو گیا. اس کے ذریعے پہ جب ٹھیک ہے. بریگیڈیئر صاحب، وقت میرے پاس ختم ہو گیا ہے. حماد حسن صاحب، اعزاز چودھری صاحب، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. دعا یہی ہونی چاہیے کہ معاملہ اس نہج پر نہ جائے کہ جہاں پر دو ایٹمی ملک ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں، برسر پیکار ہوں، جنگ جاری ہو. لیکن جب جنگ مسلط کی جاتی ہے تو اس کا جواب بھی دیا جاتا ہے. مثال ہمارے سامنے ہے افغانستان، ایک چھوٹا سا ملک، نہ اتنی بڑی طاقت، نہ فضائیہ، نہ ایک ٹرینڈ آرمی. دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں نے مل کر اس کو سرنگوں کرنے کے لیے حملہ کیا. 20 سال وہاں پر رہے، ٹریلینز آف ڈالرز خرچ کیے. نتیجہ پھر آخر میں سب نے دیکھا، پاکستان ترنے والا نہیں ہے، نہ پاکستان ترنے والا بنے گا. اور اس ملک کے چپے چپے ایک ایک انچ کی حفاظت کے لیے پاکستان کا ہر شہری، ہر شخص، ہر حب الوطن پاکستانی متحد ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.